अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इजाज शरीफ और आप देख रहे हैं न्यूज क्यू। जिस तरह सर्द मौसम में अफ्रीकी मुल्कों में जो है वो परिंदों की नकल मकानी मामूल है, इसी तरह सियासतदानों का जो है बदलते हालात के साथ दूसरी जमातों में शमूलियत का आगाज हो चुका है। गुजरे जमानों में सियासतदान सियासत को इबादत समझते थे, क्योंकि वो इसको लोगों की खिदमत समझा किया करते थे कि हम खिदमत के लिए आ रहे हैं, हम अपने अवाम के मसाइल के हल के लिए आ रहे हैं। और आज के सियासतदान सियासत को तिजारत का जरिया तस्वर करते हैं। सियासतदानों की दूसरी जमातों में नकल मकानी के सिलसिले की पहल जो है वो बलूचिस्तान के नौमौलूद बाप पार्टी के लोगों की बिलावल हाउस कराची में पीपल्स पार्टी के कायद आसिफ अली जरदारी के हाथ पर बैत से हो चुकी है। पीपल्स पार्टी के कायद आसिफ अली जरदारी सियासत जो है वो सियासी हलकों में जोड़ तोड़ के बादशाह तस्वर किए जाते हैं। हालांकि ये इनका अपना कमाल नहीं, बल्कि इस अमल में इन्हें बाज जो है नादीदा कुव्वतों की वो पुष्टपनाही हासिल रही है। बलूचिस्तान में जुल्फकार अली भुट्टो और शहीद बेनजीर भुट्टो के नजरियाती कारकुनों जो हैं सरदार फतेह मोहम्मद हुसैनी, मीर बाज खान खेत्रियान और मीर सादक अमरानी और जमाल खान जो गजी जैसे जेलों की मौजूदगी के बावजूद पीपल्स पार्टी की जो है वो बाग दौड़ अली मोहम्मद जो है जद्दुक और सनाउल्ला जोहरी जो हैं इन्हें जो है वो इन जैसे बंदों को जो है वो इनके हवाले किए हुए सिर्फ महज इसलिए कि इन्हें जो है वो फरियाल तारपुल की हमायत हासिल है। हालांकि बलूचिस्तान में पार्टी को फाल बनाने के लिए पार्टी के नजरियाती वर्कर्स को साथ लेकर चलना जरूरी था। शहीद बेनजीर भुट्टो ने अपने दौरे इक्तदार में बलूचिस्तान के इन जेलों को पार्टी के लिए खिदमात के इतराफ में जो है वफाक में ओहदे भी दिए। चनाचा पीपल्स पार्टी की गैर जमहूरी पॉलिसियों के सबब चारों सूबों में नजरियाती कारकुनों की एक बड़ी तादाद पार्टी से अलहदा हो चुकी है। पीपल्स पार्टी जिसे कभी चारों सूबों में अवाम की हमायत हासिल थी, बेनजीर की शहादत के बाद सिंध तक महदूद हो गई है। खैबर पख्तूनख्वा में साबिक वजीर आला मीर अफजल खान मरहूम तो इनके ज्यादा दौर में ही पार्टी से किनारा कश हो गए थे। आफ्ताब शेरपाव जैसे नजरियाती लोगों को पार्टी की गैर जमहूरी पॉलिसियों के बायस अलहदगी इख्तियार करना पड़ी। वो अपनी जमहूरी जो है वतन पार्टी के प्लेटफॉर्म से इंतखाबात में हिस्सा लेकर ऐवान में पहुंच जाते हैं। बलूचिस्तान की तरह जो है खैबर पख्तूनख्वा में भी पीपल्स पार्टी जो है वो मुर्दा घोड़ा बन चुकी है। बाकी क्योंकि जितने भी इलाकों में देख लें कि हमारे इस रावलपिंडी में भी एक वक्त था कि पीपल्स पार्टी इस कदर अरूज पर थी कि पीपल्स पार्टी का एक टाइम था तो बहुत ज्यादा अरूज था। लेकिन अब बिल्कुल भी पीपल्स पार्टी को कोई मेरे ख्याल में पूछने वाला भी नहीं रहा है, क्योंकि हमें वो वक्त याद है जब चारों सूबों के आवाम की जुबान पर एक ही नारा होता था कि चारों सूबों की जंजीर बेनजीर हुआ करता था। जबकि 70 की दहाई में ये नारा आम था कि भुट्टो आएगा राज चलाएगा। पंजाब जो कभी पीपल्स पार्टी का गढ़ तस्वर किया जाता था, हर घराने पर पीपल्स पार्टी का परचम जो है वो लहराता था, लेकिन गुज़िश्ता पंजाब में जो है वो इंतखाबात में यहां पार्टी टिकट लेने वाला कोई नहीं था। वक्त गुजरने के साथ साथ हफ्ज जर के जो हैं पुजारियों ने अपनी कारस्तानियों से पीपल्स पार्टी को सिंध तक महदूद कर लिया है। अब सिंध में MQM के मुख्तलिफ धड़ों को यकजा किया जा रहा है, लिहाजा मौसमी परिंदों को जोड़ने के सिलसिले का जो है वो आगाज हो चुका है। वो इस अमल का जो है वो गमगाज है कि आइंदा आम इंतखाबात में किसी तरह इमरान खान को इक्तदार में आने से रोका जा सके। पंजाब में सियासी दंगल का आगाज हो चुका है। वजीर आला चौधरी परवेज इलाही को अब एतमाद का वोट लेना होगा। अच्छी भली हुकूमत को हटाने के लिए पहले वजीर आला को डी नोटिफाई किया गया। इस तमाम सियासी हलचल का जो है मकसद मुल्क और कौम की तरक्की के बजाय इक्तदार का हसूल है। बदकिस्मती से सियासी वाबस्तगियों की जो है वो तब्दीली के सिलसिले का आगाज 1985 के बाद ऐसा शुरू हुआ जो खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा है। सियासत में खरीदारी का आगाज
انہی تاجر جو ہیں پیشہ سیاستدانوں نے کیا جو ہم پر مسلط کیے گئے ہیں۔ باپ پارٹی کو پہلے تحریک انصاف کی حمایت کے لیے تیار کیا گیا۔ عمران خان کو اقتدار سے ہٹانے کے بعد جو ہے اب اسی جماعت کو پیپلز پارٹی میں شامل کرنے کے بعد اور ایم کیو ایم کے دھڑوں کو یکجا کرنے کی مشق کا مقصد عوام کو سمجھ جانا چاہیے۔ پیپلز پارٹی سے حال ہی میں علیحدگی اختیار کرنے والے سابق سینیٹر مصطفیٰ نواز کوکر نے عمران خان کے ان خدشات کو کنفرم کر دیا ہے۔ اب دیکھیں کہ یہ مخالف پارٹیوں میں سے بھی لوگ نکل کے آ رہے ہیں کہ جو ان کے کاموں کی تائید کر رہے ہیں، لیکن اب بھی عوام نہ سمجھے تو پھر کم سمجھے گی۔ خیر انہوں نے مزید کہنا تھا کہ ان کے خلاف جو ہے عدم اعتماد جو ہے میں بعض نادیدہ قوتوں نے بھی پی ڈی ایم کو سپورٹ کیا تھا۔ الیکشن کمیشن جس پر عمران خان پہلے ہی عدم جو ہے اعتماد کا اظہار کر چکے ہیں، اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات کے انعقاد میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے احکامات کو جس طرح پس پشت جو ہے وہ ڈالا گیا ہے، جس کے بعد آئندہ عام انتخابات میں چیف الیکشن کمشنر کی جانبداری بارے جو ہے وہ کسی قسم کے شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے۔ تعجب ہے عین بلدیاتی انتخابات سے چند روز قبل حلقہ بندیوں میں اضافے کا شوشہ چھوڑ کر جس طرح بلدیاتی انتخابات کو سبوتاژ جو ہے وہ کیا گیا، اس کے بعد آئندہ عام انتخابات کے انعقاد میں شفافیت کی کسی کو امید جو ہے بالکل بھی امید نہیں رکھنی چاہیے۔ جہاں تک جلد عام انتخابات کے انعقاد کی بات ہے، وہ صرف اسی وقت ممکن ہے جب پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلیاں کی ان کی تحلیل ہو۔ تو خیر ہمیں جو ہے وہ نہیں دکھائی دیتا کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلیوں کی تحلیل ممکن ہوگی۔ جیسا کہ ایم کیو ایم کے مختلف دھڑوں کو یکجا کرنے کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے اور بلوچستان سے باپ پارٹی کے لوگوں کی آصف علی زرداری کے ہاتھ پر بیعت ہو چکی ہے، جس کے بعد یہ بات یقین سے کہی جا سکتی ہے کہ آئندہ عام انتخابات میں پیپلز پارٹی کو اقتدار میں لانے کی راہ ہموار کرنے کا آغاز ہو چکا ہے۔ بقول عمران خان انہی چیف الیکشن کمیشنر کی تقرری کے لیے جو ہے وہ بعض اداروں نے سفارش کی تھی، لہٰذا جس طرح اسلام آباد کے بلدیاتی انتخابات کو ہیلے بہانوں سے التوا میں ڈالا گیا ہے، اسی طرح آئندہ سال اکتوبر میں عام انتخابات کے انعقاد کو مؤخر کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی عذر تلاش کر لیا جائے گا۔ لہذا جب تک پیپلز پارٹی کو اقتدار میں لانے کی راہ پوری طرح ہموار نہیں ہوتی، اس وقت تک ملک میں عام انتخابات کا ہونا یقینی نہیں ہے۔ بلوچستان سے باپ پارٹی کے ارکان ایم کیو ایم جو ہے اس کے دھڑوں کو ضم کرنا اور خیبر پختونخوا سے تحریک انصاف کے رکن کا پارٹی چھوڑنے کا اعلان تحریک انصاف کی عام انتخابات سے پہلے کمر توڑنے کا واضح اعلان ہے کہ اور دوسری یہ کہ پنجاب اسمبلی کے بعض ارکان کو نیوٹرل ہونے کی تائید اسی سلسلے کی کڑی ہے۔ تو یہ کڑیاں سے کڑیاں جڑتی جا رہی ہیں، ابھی تو فی الحال اندازے ہیں، تو آگے جا کے دیکھتے ہیں کہ ان اندازوں کا کیا ہوتا ہے، اور کیونکہ جو اس وقت کڑیاں جڑی ہیں اور جو اس وقت نظر آ رہا ہے یہ صرف اسی پہ بات چیت ہوئی ہے، تو دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ کائنڈلی جس دوست نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، چینل کو سبسکرائب ضرور کر لے اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی ضرور دبا دے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔